Welcome back, Nazreen. Sherry, Pakistan और अमेरिका cooperation over this the war in Afghanistan, terrorism, etc. पाकिस्तान की जब आप बात करें पाकिस्तान के लोगों से, सिक्योरिटी एजेंसी से, आर्मी से, उनकी तो लिस्ट ऑफ डिसकंटेंट काफ़ी लंबी है. इक्विपमेंट नहीं देते इंटेलिजेंस में, और मतलब एक कांस्टेंट इंटेलिजेंस एजेंसीज की बैशिंग भी अपनी जगह है. और ये आपने एन पैटरसन की बात सुनी है, थोड़ा सा अब इधर भी है कि उन्होंने बार बार दोहराया मिसेस पैटरसन ने कि एक्सीलेंट कोऑपरेशन एंड वी वैल्यू इट. चलें, वैल्यू तो ज़रूर करते हैं, लेकिन उनकी बहुत से ओपन क्रिटिसिज्म रही है हमारी इंटेलिजेंस कोऑपरेशन के हवाले से. तो एक लेवल पे एक्सीलेंट भी कह रहे हैं. 200 इनके जॉइंट ऑपरेशंस भी हो चुके हैं. क्लियर बात करनी पड़ेगी इनको भी और हमको भी. मैं समझती हूँ कि जी आपने जाना कहाँ है, आप हमसे तवक्कुआत कुछ ज़्यादा रखते हैं. ये मसला सारा तवक्कुआत का है और इन एक्सपेक्टेशंस को मैनेज करने का है. वो डू मोर भी इसी तसलसल में सामने आता है. अब एक लेवल पे फिर मैं ये दोहराऊंगी, आप काबुल में क्या कर सके? आप दुनिया का सबसे बड़ा सुपर पावर है, आपके पास नेटो फोर्सेस हैं, आईसैफ फोर्सेस हैं, आप जो चाहें बरूए कार वहाँ ला सकते हैं अपनी कुव्वत को, माई फोर्स मल्टीप्लायर वगैरह वगैरह. आप दूसरी तरफ कहते हैं कि पाकिस्तान लेकिन हमें तकवीयत नहीं दे रहा. उनका अपना तो स्कोर कार्ड जीरो है ना अफगानिस्तान में. खुद स्कोर कार्ड देखें, डिक्लाइनिंग. और मुझे लगता है कि ये अब प्रेसिडेंट ओबामा की स्ट्रेटजी यही है कि हर टेक द बेस्ट मिडिल कोर्स उन्होंने इख्तियार किया है, जिससे इनके अपनी क्रिटिसिज्म तो बहुत आई है अमेरिका में कि ये पॉलिसी हमें समझ नहीं आई, ये नियोकॉन है, ये क्या है. तो वो एक नहीं, वो कुछ तो लोग कहते हैं गॉन बैक टू बुश's पॉलिसी. इट मे बी ऑफ कोर्स नॉट इनफ ऑफ बुश's पॉलिसी, व्हिच इज नॉट अ प्लान. दे नेवर हैड अ प्लान. ठीक है ना, मसला सारा यही है. आप जो भी करें आप प्लान जरूर. इनका प्लान ये है कि ये जैसे आपने कहा 18 महीने में निकलने की बात कर रहे हैं, लेकिन they said we will watch the situation. अच्छा, पाकिस्तान पर है. इनका ये है कि इन्होंने ये बात कही है स्पीच में अफगानिस्तान के हवाले से, तो कहा कि there will be no blank check. वहाँ बहुत सारे ब्लैंक चेक्स आ चुके हैं. मैं समझती हूँ एम्बेसडर पैटरसन की बात से भी, और एक तनाज़र में आप देखें तो ये ब्लैंक चेक की बात पाकिस्तान के बारे में भी बहुत दफ़ा हो चुकी है. और ये एक टेंशन का और डिस्ट्रस्ट का ज़रूर एक मुद्दा बनता है हमारे दोनों ममालिक के दरमियान. इसमें थोड़ा सा देखिए, जनरल मुशर्रफ का भी ये कहना एक अमेरिकन यूनिवर्सिटी लेक्चर में कि हमने वो फंड्स, कोalition सपोर्ट फंड्स इंडिया से लड़ने में या उनके खिलाफ इस्तेमाल किए, इससे पाकिस्तान के मौक़िफ़ को तक़वियत या कोई फ़ायदा नहीं होता. शरीफ फंड से आगे बात है ना, सारा डिस्ट्रस्ट का मसला वही फंड नहीं. बट ये भी है कि आप तालिबान, जो अफगान तालिबान है, आप उनको नहीं, फंड से आगे बात ये है कि आप एक दूसरे के साथ भी एक गेम खेल रहे हैं. ठीक है जी, वहाँ कहते हैं कि आप अफगान तालिबान हक्कानी सेक्रेटेरिएट को मसलन डिसमैंड नहीं कर सकते. अब ये भी आप, और पाकिस्तानी कहते हैं कि हक्कानी जब अफगानिस्तान जाते हैं तो आप कुछ नहीं करते. आप कुछ नहीं कर सकते, बल्कि कर सकते या नहीं करते एक हद तक. तो मुझे याद है कोई 5-6 महीने पहले ये बात भी हुई थी कि अमेरिकन इन्वॉल्व भी थे सऊदीज के साथ, इनके साथ किसी नेगोशिएशन में. और बैटलफील्ड पे, इस किस्म के बैटलफील्ड पे नेगोशिएशंस होती हैं. ये एसिमेट्रिकल वॉरफेयर है. शायद गलत भी हों लेकिन उसके नतायज, लेकिन ये होता है. अब बात, क्योंकि सिविलियन पॉपुलेशन को भी आपने तहफ़्फ़ुज़ देना है, अब बात यह है कि जो भी आप वहाँ कर रहे हैं, आप पाकिस्तान से कैसे कह रहे हैं कि सारा बोझ आप उठा लें अपने कंधों पर. पाकिस्तान वही बोझ उठाएगा जो वो उठा सकता है. और इन्होंने अभी, मैं समझती हूँ ये बड़ी मुस्बत बात है कि एन पैटरसन ने इस बात को एक्नॉलेज किया है, थोड़ी सी मैच्योरिटी दिखाई है कि पाकिस्तान पहले अपने मकासद इस जंग में, जो पाकिस्तान को खुद शोलों की लपेट में लिए हुए है, आज भी बॉम्ब ब्लास्ट हुआ है तो इस्लामाबाद में, तो उसको ही टैकल करेगी कि अमेरिका के मकासद पहले टैकल करेगी. लेकिन ये कह रही हैं प्रेशर तो पाकिस्तान पर बहरहाल है कि आप साइमल्टेनियसली. नहीं, देखिए, हमने काउंटर प्रेशर डालना है. हमने अपना पूरा भरपूर तौर से हर फोरम पे ये मौक़िफ़ बयान करना है कि वी आर डूइंग अ लेवल बेस्ट. अच्छा, लास्ट 2 मिनट से कोई हम भी काउंटर इंसर्जेंसी फोर्स नहीं है, जो अच्छा, वो नहीं लेकिन लास्ट 2 मिनट से आपके प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि हमें कॉन्फिडेंस में नहीं लिया स्ट्रेटजी बनाने से पहले. आपके फॉरेन मिनिस्टर ने कहा
ٹروپ ضرور آ جائیں لیکن ہمیں بتائیں کہ ٹروپس کا ہے. فارن آفس سے آج بات ہوئی, انہوں نے کہا جی ابھی ہم نے اس کا رسپانس دینا ہے تو ابھی ہم نے کوئی سوچا ہوا نہیں ہے. آپ بتائیے کہ آئیڈیلی پاکستان کا کیا اس پہ رسپانس ہونا چاہیے؟ دیکھیے پاکستان میں بھی ایک کوآرڈینیٹڈ پالیسی اس کی ریویو کی ضرورت ہے کہ سارے سینٹرز آف پاور جو اس بیٹل, اور یہ بہت بڑی جنگ ہے جس میں ملوث ہیں, اور امریکہ بھی اس میں دیکھ رہا ہے گہری نظر سے, سارا خطہ دیکھ رہا ہے. آپ ایک دوسرے سے ایک کوآرڈینیٹڈ ایک دم, میں سمجھتی ہوں کوئی ایسے ری ایکشن کی ضرورت نہیں ہے. جو آ چکے ہیں وہ ٹھیک ہیں, اور ایک حد تک یہ بھی پہلے کہا گیا ہے, 2 مہینے پہلے سے کہا گیا ہے کہ ٹروپ سرج جو ہوگی امریکہ کی طرف سے, جب تک کوئی نئی بات بارڈر پہ تحفظ نہیں دیا جائے گا پاکستان کو, تو وہ ٹروپ سرچ پاکستان کو افیکٹ کرے گی. تھوڑی بات یہ کی خاص گئی ہے, طور پہ سدن جو آپ کر رہے ہیں کندھار وغیرہ میں, 2-3 دفعہ یہ بات کی گئی ہے کہ کہیں وہاں کا جو جسے کہتے ہیں ملبہ یہاں نہ پہنچ جائے. وہ تو کہہ رہے ہیں کہ آپ اپنا ملبہ یہاں پھینک رہے ہیں, ہمیں پریشانی ہے کہ وہ ملبہ یہاں نہ آئے. ٹھیک ہے, تو یہ بھی ایک ہمارا کنسرن ہونا چاہیے. اور میں سمجھتی ہوں کہ ہم مذاکرات آپس میں بیٹھ کے جب کریں تو کوآرڈینیٹڈ پالیسی ریویو کے بعد کریں. یہ تو اتنے سال سے کر رہے ہیں نا. نہیں, دیکھیے ہر ٹرن, ہر موڑ پہ آپ ایک نئے چیلنج کو فیس کر رہے ہیں. اب ایک اوباما ایڈمنسٹریشن آیا, ان کے دوسرے مقاصد ہیں, وہ چاہ رہے ہیں, جو بھی چاہ رہے ہیں وہ آپ کی کلیدی کنٹریبیوشن کو اوائڈ نہیں کر سکتے. مین پوائنٹ یہ ہے, اور آپ اس کو دار و مدار بنا کے پھر اپنا پالیسی رسپانس دیں. ظاہر ہے میں سمجھتی ہوں کہ جنگ اور قوت کے زور پہ, فورس کے زور پہ کوئی حتمی حل نہیں ہو سکتا. تو جو بھی ہم نے ورک آؤٹ کرنے ہیں فیز بائی فیز پاکستان کرے گا نا جی. ظاہر ہے میں سمجھتی ہوں کہ ہم نے بھی دیکھنا پڑے گا کہ پاکستان کو تحفظ کس طرح ملتا ہے, جیسے بھی ہو, تو وہ فیز بائی فیز کرے گا. ابھی ہم ایک بہت بڑی جنگ میں ملوث ہیں ساؤتھ وزیرستان میں, اور وہ ہم نے اسٹریٹجی بھی ہولڈ کرنی ہے. تو یہ باتیں بھی باور کرنی ہیں, اور میں سمجھتی ہوں امریکہ بالکل سنے گا اگر ہم یہ سمجھائیں کہ جی ہم کس طرح وہ چھوڑیں گے ان علاقوں کو جن میں برطانیہ نہیں کچھ کر سکا, جن میں روس کچھ نہیں کر سکا. بڑی بڑی دنیا کی امپیریل آرمیز اپنی فتح یا اپنے جھنڈے نہیں گاڑ سکیں, آپ ہمیں گاڑنے کہہ رہے ہیں. تو وی آلسو نیڈ ایوری بڈی ٹو ڈو مور. تو بیسکلی ایک مربوط پالیسی بنائیں ایٹ ہوم. اسی پر ہم آج کا پروگرام ختم کرتے ہیں. ناظرین بہت شکریہ شہری ہمارے ساتھ پروگرام میں شامل ہونے کا. ناظرین لگتا یوں ہے کہ آنے والے دنوں میں پاکستان کی طرف سے امریکہ کو شکایات جاتی رہیں گی, لیکن ہم پھر یہی کہیں گے کہ امریکہ جو کرتا ہے وہ اپنے نیشنل انٹرسٹ کو بڑھانے کے لیے کرتا ہے. پاکستان میں ہمیں ایک مربوط پالیسی کی ہمیشہ کمی نظر آتی ہے, اور چیلنج ہے کہ بڑھتا چلے جاتا ہے خطے میں پاکستان کے حوالے سے, ہماری سیکیورٹی کے حوالے سے. اور آنے والے دنوں میں ہم یہی ایکسپیکٹ کرتے ہیں, ہم امید رکھتے ہیں کہ جو ادارے ہیں یہاں اور سیاسی لیڈرشپ جو ہے ہماری, اس کی قیادت میں ایک مربوط پالیسی بنائیں گے. ایسی پالیسی جو پاکستان کے انٹرسٹ کو پروموٹ کرے اور پاکستان کو بین الاقوامی سطح پر ایک رسپانسبل ملک کی صورت میں پیش کرے. اسی پر آج کا پروگرام ختم کرتے ہیں. بہت شکریہ. خدا حافظ. پاکستان زندہ باد.